अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, मैं शौकत अहमद खान हूँ। तो मैं आप लोगों को बायस हायर सेकेंडरी स्कूल हेरल में 10th क्लास में इंग्लिश पढ़ाता हूँ। तो आज का हमारा टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स रिलेटेड क्लासेस। तो चूँकि डियर स्टूडेंट्स एक सेंटेंस मैंने यहाँ पे तीन सेंटेंस लिखे हैं। वो एक है द बॉय हु इज़ वेयरिंग ब्लैक शर्ट इज़ माई ब्रदर। द बॉय हु इज़ वेयरिंग ब्लैक शर्ट इज़ माई ब्रदर। दूसरा मैंने लिखा है यहाँ पे The watch which is black is costly। और तीसरा मैंने लिखा है she is the girl whose book was stolen। क्योंकि डियर स्टूडेंट्स हमारा टॉपिक है रिलेटिव क्लासेस। आप लोग ध्यान में रखिए कि हमें सबसे पहले ये पहचानना है कि रिलेटिव क्लास कौन सा है। तो डियर स्टूडेंट्स आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। यहाँ पे ये क्लास है who is wearing black shirt, और इसी तरह से यहाँ पे which is black। तो इसी तरह से यहाँ पे है whose book was stolen। अगर आप लोगों ने प्रोनाउंस पढ़े होंगे तो आप लोगों को याद होगा कि जब हम रिलेटिव प्रोनाउंस पढ़ते हैं तो रिलेटिव प्रोनाउन किस चीज को बोलते हैं या कौन से वर्ड को हम रिलेटिव प्रोनाउन बोलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, रिलेटिव प्रोनाउंस वो प्रोनाउंस होते हैं जो रेफर करते हैं किसी दूसरे नाउन को या किसी दूसरे प्रोनाउन को। फॉर एग्जाम्पल उसके लिए आप लोगों ने वो पढ़ा होगा, वो डिफरेंट टॉपिक है। तो ये वर्ड्स आप देख लीजिए, हु है, विच है, इसी तरह से हुज है, व्हेन है, वायर है, दैट है, इसी तरह से होम है। तो ये वो वर्ड्स होते हैं डियर स्टूडेंट जिनको हम रिलेटिव प्रोनाउंस बोलते हैं। अब वो क्लास क्योंकि अगर आप यहाँ पे देख लो शी इज द गर्ल। तो शी इज द गर्ल ये वो लड़की है। तो इस तरह से ये एक क्लास है। इसी तरह से दूसरा क्लास यहाँ पे whose book was stolen। तो क्लासेस जो कि ये भी मैं शायद आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ कि जो क्लासेस मैंने पढ़ाए हैं क्लासेस, यानी उसमें प्रिंसिपल क्लास किसको हम बोलते हैं, यानी उसको बोलते हैं इंडिपेंडेंट क्लास या डिपेंडेंट क्लासेस, सबऑर्डिनेट क्लास इनको बोलते हैं। तो ये मैं पढ़ा चुका आप लोगों को, शायद आपको याद होगा। तो आप लोगों को देखना है जिस क्लास में ये प्रोनाउंस हो, रिलेटिव प्रोनाउंस हो, या जो क्लास रिलेटिव प्रोनाउंस से शुरू होते हैं उनको हम रिलेटिव क्लासेस बोलते हैं। तो इसके बाद दूसरी बात ये है कि ये क्लासेस होते हैं, ये क्लासेस दो तरह के होते हैं। एक को हम बोलते हैं डिफाइनिंग क्लासेस और दूसरे होते हैं नॉन डिफाइनिंग क्लासेस। जो कि ये डिफाइन ही कुछ न कुछ करते हैं, या इनका इस रिलेटिव क्लास का काम क्या होता है, इट गिव्स एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। फॉर एग्जांपल द बॉय इज माय ब्रदर, मुझे बोलना था वो लड़का है वो मेरा भाई है। अब वहां पे कुछ 2-3 लड़के हैं, तो मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा डिफाइन करूंगा अपने ब्रदर को कि जो लड़का यानी जो ब्लैक शर्ट पहना हुआ है वही मेरा भाई है। इस तरह से ये वो लड़की है जिसकी कोई चीज है, जिसकी कोई मैं कहूँ जिसकी गड्डी या जिसका कलम चुराया गया हो, तो इस चीज से मैं उसको डिफाइन करूंगा, या मैं इनसे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देता हूँ, इन्फॉर्मेशन ऐड करता हूँ। तो इन्फॉर्मेशन ऐड करता हूँ मतलब उस जो प्रिंसिपल क्लास हो या किसी चीज के बारे में या किसी इंसान को जब मैं डिफाइन करूँ या किसी चीज को डिफाइन करूँ, तो या मतलब ये मेरे कहने का मतलब है कि जब हम इस क्लास से कहते हैं कि विच थिंग या विच पर्सन, तो इसको हम बोलते हैं डिफाइनिंग क्लास। अब अगर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी गई हो इस क्लास के जरिए से, तो उसको हम नॉन डिफाइनिंग क्लास बोलते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, हम समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हम इन क्लासेस को या इस ऐसे क्वेश्चंस को या किस तरह से हम इन क्लासेस को बनाते हैं। आराम से हम समझ लेंगे, बहुत ही इजी है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन प्रोनाउंस की जिनसे हम ये बनाते हैं हु। तो इसके लिए मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दूंगा, चार्ट में नहीं बनाऊंगा क्योंकि चार्ट से ये फिर कॉम्प्लेक्स बन जाता है चार्ट, फिर जहन में आता है कि अब चार्ट याद करना है, वो करना है। तो आप सिंपली समझ लीजिए हु, इसको मैं इस तरह से, हु मतलब होता है जो, प्रोनाउन में जो, मतलब मैं कहूं द मैन who is wearing black coat is my teacher। तो
میں نے کہا دا مین ہو از ویئرنگ. تو آپ لوگوں کو یہاں پہ یہ بات سمجھنی ہے کہ یہ جو یہ ہو ہوتا ہے، ہو ہم استعمال کرتے ہیں یا ہو ہم تب استعمال کرتے ہیں جب ہمیں کسی انسان کو، کسی پرسن کو ڈیفائن کرنا ہو، جب ہمیں کسی پرسن کے بارے میں انفارمیشن دینی ہو کہ کون سا آدمی یا کون سی یا کون سی عورت. تو جب پرسن کے بارے میں اس طرح سے آپ کہو گے یا دا وومن ہو از ویئرنگ بلیک کوٹ، یہ بھی آپ کہہ سکتے ہو. تو جب آپ لوگوں کو انسانوں کو ڈیفائن کرنا ہو تو آپ ہو استعمال کرو. یہاں پہ آپ دیٹ بھی استعمال کر سکتے ہو. تو دیٹ ہی جب ہمیں استعمال کرنا ہو تو ان کو ہم کیوں پڑھتے ہیں. لیکن اب جب ہم ان کو پڑھ رہے ہیں تو آپ لوگوں کو یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ چیزیں کہاں پہ یا یہ ورڈز ہم کہاں پہ استعمال کرتے ہیں. تو یہاں پہ آپ لوگوں کو سیدھا ذہن میں رکھنا ہے کہ ہو ہم تب استعمال کرتے ہیں جب ہمیں کسی پرسن کو ڈیفائن کرنا ہو. اسی طرح سے اگر اب وچ اسی طرح سے ہم استعمال کرتے ہیں لیکن کسی چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں یا نہ کسی نان لیونگ تھنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل میں کہوں دس از دا واچ یا دس از دا پین یا کچھ بھی، دس از دا واچ وچ آئی باٹ یسٹرڈے. یہ وہ گھڑی ہے جو، تو یہاں پہ وچ نے ڈیفائن کیا کس کو، اس چیز کو، اس گھڑی کو. دس از دا واچ وچ آئی باٹ. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وچ ہم استعمال کرتے ہیں یا یہ ورڈ ہم تب یوز کرتے ہیں جب ہمیں کسی تھنگ کو ڈیفائن کرنا ہو. اسی طرح سے ہے ہوز ہم ڈیئر اسٹوڈینٹس تب استعمال کرتے ہیں جب ہمیں کسی انسان کے یا کسی بھی چیز کی کسی پوزیشن کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ اس کی چیز ہے یا یہ اس کی چیز ہے. کسی کی پوزیشن کے بارے میں جب ہم بات کر رہے ہیں تو میں کہوں گا دا مین ہوز شرٹ. یہاں پہ ہم نے کہا تھا ہو از ویئرنگ. اب بات تھی انسان کی جس نے پہنا تھا. اب یہاں پہ ہم کہیں گے دا مین ہوز شرٹ از بلو از مائی بردر. تو جس کی شرٹ بلو ہے، یہاں پہ ہم نے کہا جو یہ کر رہا تھا یا یہ جو یہ کوٹ پہنا ہوا ہے وہ میرا بھائی. تو یہاں پہ میں کہوں گا جس کی شرٹ، یعنی کسی کی پوزیشنز کے بارے میں جب ہم بات کر رہے ہوں، اس کی پوزیشنز کے بارے میں، یعنی اس کی یا کوئی چیز ہو تو اس کے لیے ہم ہوز استعمال کرتے ہیں. اسی طرح سے ہے ڈیئر اسٹوڈینٹس وائر ہم تب استعمال کرتے ہیں جب ہم پلیسز کے بارے میں بات کر رہے ہیں. پلیس ہوتا ہے یعنی جب ہمیں وہاں گیا تھا، کسی جگہ پہ آپ گئے تھے کبھی، تو آپ کہو گے یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ میں پچھلے سال بھی آیا تھا. یہ وہ جگہ ہے. جب ہم جگہوں کے بارے میں بات کریں، یہ وہ جگہ، یہ وہ سکول ہے جہاں پہ میں پچھلے سال پڑھتا تھا. دس از دا سکول یا دس از دا پلیس یا دس از دا پلیس ویئر وی ہیو بین لاسٹ ایئر. یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ہم پچھلے سال گئے ہیں. تو میں اس کو ایسے بتا سکتا ہوں. ایسے ایک ایگزامپل لکھتے ہیں ہم ڈیئر اسٹوڈینٹ. This is the police. Where? یا where visited کچھ بھی آپ بول سکتے ہو. لاسٹ ایئر. تو اس طرح سے آپ وائر کو استعمال کر سکتے ہو.